फैसला वित्ता के एहतजाज गोमा मा गोने और अर्ची के बितकुत का मावती इलाके तो का इसी तरह मुकम्मल एहतजाज करें दा वक्ती के शुमे मुतालिबात पूरा नबा अमा वक्त तक ये एहतजाज अलास नबी और माँ ये जंगल कानून है ये गैर तहजीबी अब तरीके कारे ये कुली गुंडागर्दी है कि तो मखलूक के लोगा शपे नेमा फजर का पुतरे ओ चादर ओ चार दीवारी तकद्दुसा पामाल कने तीर गुआरी कने मासूम छुक्का जने और मर्ची ये मासूम रामिद के मैं देवाए हीरे ये ती रियासतें तई सिक्योरिटी अदारे आनी ते पुलिस से गुंडागर्दी आमाच बिता अगर तो सरपत बे के कसिया जुर्म को था कसी क्रिमिनल है या कसी तरह एलिगेशन अस्ता या मुल्जिम तरह गिरफ्तार करने की है या इश्तिहारी मुजरिमी है मुल्जिमी है तो कैसे गिरफ्तारी याद कर गए बड़ा तरह से इस सवाल कनक भी कि मासूमी चौका पर्चा था जो से जता को शहीद को था ओशिया कस्तरे रात रेहान आप भी तो तीरा चे जख्मी भी था लेकिन शवायद हमें गिंदगा आएगा यहाँ कि तई ने मगा तई सरा कसा फायरिंग न को था हिच किस्में पुलिस वाले जख्मी न भी था हिच वड़ी सुशी सबूत ने के मुजाहिमत कनक भी था लिहाजा माई सरपत बया कि ये मुल्क के तो का ये सूबे तो का ना हुकूमत ना अदारा ना इंसाफ इधा ना इंसाफी एक ला मुतनाई सिलसिले शुरू बिता हमा ना इंसाफी के तो अब तक साले कन गए तो हिचवड़े में तक नेश तक तो हिचवड़े इलाका नेश तक तो जुल्म और बर्बरियत कन गए और तो हमा कारण कन गए कि ताकि सियासी शऊर राय बेबंदे तो सियासी बदली राय बेबंदे तो हमा कुवतानी गप सरा अमल कन गए कि आ कुवत अर्च बेल्ट तो का वती हजारादारी कायम कनक लोटा ये बुलेदा मर्ची नहीं इज्जत महफूज न बीता जिन्हें आदवानी इज्जत सरा दस्चस कनक बीता और ये सिलसिला बेदारक न बीता हिचवड़े चुशी अदारा मा नहीं था कि कुजाम भी मुल्क के सिक्योरिटी अदारा बेबा आइए इसे गिरदार न कोता और मर्ची नतीजा ये दरद का उदे हालातानी न सिर्फ कंट्रोल कनगा नाकाम बीतगा बल्कि यक साबित हो बगोश के आ गोनंगो पंजगुर तो का मासूम यक चुक्के पेसरा भी जनक बीत कसाने गुंडे चुक्के क्या लोग दपाचे चिस्कनक बीत और आई सरफ बुलाक जनक बीत आ दौड़ देख बीत तो आइए गिरफ्तारियां खोर है पंजगुरे दुकानदार दुकान चिस्कनक बरेगो कुशक बेगा उदा तो नगेंदे पंजगुरे तो का यक लोगे तो का अब तब कत्ल बह गए आइए मुल्जिमा तो नगेंदे तो सिर्फ हमें गिंदे कि हमा लोग कि उदा गरीबे मर्दुम निश्तगा आयन एक वाबस्तगी अस्ते आयन एक कमिटमेंट अस्ते और हमा लोग के पुरसुकून तरीका निश्ता तिकारा कारनदारी तो आइए भी छेड़े न गए तो आइए भी इंतहा पसंदी नेमा बढ़ गए तो आइए भी एक्सट्रीमिज्म में नेमा बढ़ गए तो तमाम फैक्टरा तमाम मकुराने फैमिलियां अच्छे नेमा के बढ़ गए ताकि एक्सट्रीम लाइन वजीरा नहीं कुता कि कातिल हरकस भी आ गिरफ्तार भी पुलिस कया इख्तियार दाता कुजाम कानून है कि पुलिस लोग ताकत फायरिंग कन तो मर्दुमा कुशी ये बेगुनाह कत्ल यक अजीम कत्ल है मर्ची केचे सरजमीन गिरे हो गए मर्ची केचे मेतक दुकान दुकान बाजार बाजार पुरसी गए मर्ची पूरे मकुरान पुरसी गए और मकुरान ये बेचैनी ये इस्तराब ये बदगुमानी ये बेवसी ये लाचारी ये तमाम सरकार पैदा कुतगे ना सरकार पार्लियामेंट असेंबली और अदारा बात गुंगमबा हमा आई जी के सरपत बह गए के माँ मर्दुमानी तहफ़्फ़ुज़ वसात कगा आइए माँ गोशक लोटे के तो तहफ़्फ़ुज़ न कन गए बल्कि कत्ल कन गए और ये कत्ल है ये मर्डर है ये खून है तो पता ये खून है नाक के और ये खून है यक ट्रम्प पे गवाही दंत के तो एक जालिम रियासत कायम कोता तो एक जालिम समाज कायम कोता तो एक जालिम दस्तूरी सरकार है तो ये जालिमी इस सप्पा की इतनी खून ख्वारी दा के कुजा रोचे तक कामयाब भी माँ
یہ چک کے لوگ مردو مانگو تعزیت کنے اور آئین امبرداری کنے اور ماں اللہ تعالیٰ کر دعا کنے اسے چک کے پھر تو ماں تو گوارو براتا اور لوگ دگے فیملی ممبرانی دل امیت چو مزن بھی کیا آئین تو کا اسے شہادت سگو اوپر وہ ہٹی پیدک بھی اور ماں دعا کرنے کے اللہ تعالیٰ اشیارا معصوم آرا اما وتی گلباغ جاگا بدا لیکن اشیاء جو خون ہے اشیاء خون ہے چوڑا ماپ کنک نبی اور اشیاء خون ہے سرا کل بلوچستان پات کہتے ہیں دننگا تک اشیاء خون تازہ اور مردمہ سجینا یک جوستے جو دے کے بندات کتا یک امراداری کتا گوئیں فیملیا ماں ایچ وڑا یہ بیک گراؤنڈ روگ نہ لوٹے کہ کجام مردوں میں تو گرگات کگے چپے ماں تو ات کگے چھی کتا تو میں ایڈک نہیں میں ایڈک معصوم چک کے کہ تو اسے قتل کتا اسے جواب آبے دے پیسر تو اسے جواب آدھے رندہ باقی ڈسکشن بیانتے اور تو ادھا جو انسرجنسی پیدا کتا بولے دیا تو جو مردم تقسیم کو تگا بولے دیا تو مردمانی تو کا یک اچھے چیزیں پیدا کتا کہ مرچی 20 سالے بولے دے رائے گوزگ نبی مرچی 20 سالے بولے دے تو کا تعلیم یافتہ نوجوان وتی دلے گپا دبارت کت نہ کنتے تو ہمیں چو دہشت گردی کتا آئیے دماغ تو کا ہمیں نظریہ کے ہستے ہیں آئیے پیشداست کت نہ کنتے بولے دے یک مدتے یہ روڑے کسا گوشت کت نہ کتا کس وتی کمٹمنٹ شوقت نہ کہا یہ غیر جمہوری ہے یہ غیر انسانی ہے تو انسانی حقوقانی خلاف ورزی کا نگاہ ہے انسانی حقوقاں پامال کا نگاہ ہے انسانی حقوقانی پامال کا نگاہ خلاف مقرآن چک چک مقرآن گوہرمات مقرآن نوجوان مقرآن تمام پولیٹیکل فیگرز اسی تو کا شاملہ اور انشاءاللہ تعالی جب تک یہ جائز مطالبات پورا کنک نبا وقت تک یہ لشکر بھی پادنے اور اسی اچھے مستر لشکر وتی جد و جہدہ مزید بندات کا جو بات بنی